अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब बताइए आपका मसला क्या है ताकि मैं आपकी परेशानी का हल आपको बता सकूं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम सर मोहम्मद वाहिद है। मोहम्मद जाहिद साहब, आपकी कॉल को रिकॉर्ड कर रहा हूं और जी ताकि आपके इल्म में हो। आपकी बेगम कहाँ पर हैं? जी सर। आपकी बेगम है? जी सर हैं। बात कराइए उनसे। जी है। हेलो हेलो। जी सर करें बात। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है? सदफ। सदफ। ओके सदफ, कहाँ से आप बात कर रही हैं? किस शहर में है? मुल्तान से। मुल्तान से, ओके। बताइए क्या किस तरीके से आपके शौहर ने तलाक दी है आपको? घरेलू झगड़ा हुआ था जी। तो उसी वजह से उन्होंने दिया। और मेरी वीडियोस देखी आपने जो मैंने आपको भेजी थी? नहीं अभी नहीं देखी। नहीं क्यों, टाइम नहीं मिला आपको या कोई और वजह है? इन्होंने दिखाई ही नहीं। जाहिद साहब, आपने वीडियो नहीं दिखाई इनको? जी सर। क्या वजह है? इनको यकीन नहीं आ रहा था किसी बात पे। वीडियो देखी है मैंने, खुद पास ही बैठा हुआ था। ओके। सदफ, आपको जब ये दिखा रहे थे तो आपने क्यों नहीं देखी वीडियोस? नहीं दिखाई इन्होंने। ओके, आप दोनों रुजू करना चाहते हैं या नहीं, या ये एक दूसरे को से अलग होना चाहते हैं? हम अलग नहीं होना चाहते। मुझे तो लग रहा है सदफ आप अलग होना चाहती हैं, क्योंकि या तो आप साथ नहीं रहना चाहती या ये साहब साथ नहीं रहना चाहते, क्योंकि दोनों से सुबह से आपने मुझे मैसेजेस कर करके मुझे भी परेशान कर रखा है। अब जब मैंने आपको वीडियोस भेजी तो आपने वीडियोस भी नहीं देखी। बताइए मैं आपकी अब कैसे मदद करूं मैं आपकी? सर इसका क्या हल है, आप यही बता दें। हम साथ रहना चाहते हैं। हाँ, लेकिन रहना चाहते। आप इस्लाम को समझना चाहते हो, इस्लाम पर अमल करना चाहते हो, या सिर्फ बस तलाक के बारे में आपको बता दिया जाए और फिर आप खुश होकर मुझे तलाक देकर चले जाओगे कि आकिल ने हमारे मसले का हल बता दिया है, अब हम जन्नती हो गए और खलास? ये दीन नहीं है, ये बेदीनी है। सही है। ये सही नहीं है। आप हर चीज पर, मुझे बड़ी हैरत होती है यार, आप जी काम क्या करते हो जाहिद? मैं ये जूस पे काम करता हूँ। जी भाई, जूस पर काम करते हो? अच्छा, जूस की दुकान पर? जी। आपके अपनी दुकान है या किसी की और की दुकान पर हो? किसी की दुकान पर। अच्छा, अल्लाह आसानी करे। और बच्चे भी हैं आपके? जी बेटी है। ओके, तो आप तो समझ आनी चाहिए ना आप दोनों को। जी। ओके, तो आपने जब तलाक दी अपनी बीवी को, उससे हमबिस्तरी कब की थी तलाक देने से पहले? जी उसी दिन आपने तलाक देने से पहले हमबिस्तरी की थी। तो तलाक नहीं हुई है उस औरत को जबकि वो हमबिस्तरी कर ले शौहर, तलाक नहीं होती। सही है। आपने अपनी बीवी को हमबिस्तरी करने के बाद तलाक दी है। सऊदी अरब के उलमा का मौक़िफ़ ये है कि ये तलाक नहीं होती। हिंदुस्तान पाकिस्तान के उलमा का मौक़िफ़ ये होता है कि ये तलाक हो जाती है। तो आपकी जो तलाक की नौइयत है उसको यहाँ के उलमा कबूल नहीं करते, ये तलाक नहीं होती। आपको तलाक उस वक्त देनी चाहिए जब औरत हैज़ से पाक हो और उससे हमबिस्तरी ना की गई हो।
صحیح ہے. جی اور کچھ سوال؟ جی ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. آپ دونوں کی سمجھ میں آیا اب؟ جی جی سر. محترمہ کی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا؟ وہ کچھ نہیں بول رہی. جی سر. بیٹے آپ کو میری اردو زبان سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ جی جی آ سر جاتے. آ رہی ہے. آپ کا بہت شکریہ, ہماری پریشانی حل کی آپ نے. ہاں تو منہ سے بولا کرو یار, یہ کیا بات ہوئی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو زبان دی ہے, آپ سمجھ بھی رہے ہو, اپنے جذبات کا اظہار کرو. آپ کے شوہر کو اور آپ کو دونوں کو یہ صبح سے میں کہہ رہا ہوں نا, آپ کے شوہر کو سوال کرنا آ رہا نہ آپ کو سوال کرنا آ رہا. پتہ نہیں اب آپ صحیح ہے. کون سے ملتان کے لوگ تو بڑے سلجھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. بس اس طرح ہے سر. بس اس طرح ہے. ایک تو آپ کال کرتے تھے اوپر سے, جی آپ کال نہیں اٹینڈ کر رہے تھے, ہاں بس پریشانی تھی اسی لیے. اوکے, اب تو پریشانی دور ہو گئی آپ کی. جی جی. اوکے بہت الحمدللہ, شکریہ آپ بہت شکریہ آپ کا, اللہ آپ کو خوش رکھے. اور اس چینل کی جو فیس ہے نا وہ پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو, کیونکہ آپ مزدور آدمی ہو, جی جوس کی دکان پر کام کرتے ہو, اس لیے یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ایک اسپیشل جو ہمارے چینل کے سپورٹر ہیں ان کے لیے, ان کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تحفہ ہے. جو فیس آپ کو دینی چاہیے تھی وہ ہم نے معاف کر دی ہے آپ کے لیے. آپ دونوں جی شکریہ. طلاق نہیں ہوئی ہے, خوش رہیں, لیکن ان چھوٹی موٹی لڑائیوں سے آپ اپنے گھر کو برباد نہ کریں. صدف جی جی سر. صدف آپ اپنے گھر کو برباد نہ کریں. کیا ہوا, یہ اسپیکر پہ لگایا ہوا ہے آپ نے فون یا؟ جی سر سن رہے ہیں. ارے بولا کرو پھر بھائی, بولتی کیوں نہیں ہو؟ بول رہی ہوں, سن رہے ہیں. جب آپ کو کہیں کوئی آدمی کہہ رہا ہے کہ صدف اپنے گھر کی حفاظت کر لو, تو اس کو بولو کہ ہاں جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, شکریہ انکل, میں انشاءاللہ اپنے گھر کی حفاظت کروں گی. بولنا سیکھو بیٹے. میں جواب دے رہی ہوں, آپ کو شاید آواز نہیں آ رہی, میں کہہ رہی ہوں آپ کی بہت مہربانی ہے, آپ نے ہماری مدد کی, بہت مہربانی ہے آپ کی. الحمدللہ مدد ہو گئی ہے. اب آپ کو اپنی مدد خود بھی کرنی ہے, صرف طلاقی کے بارے میں نہیں, نماز روزہ تمام چیزوں کے بارے میں ہمارے چینل سے آپ علم حاصل کرتی رہیں, جڑی رہیں. اور یہ جو کنجوسی ہے نا, یہ ہمارے شوہر کے, یہ آپ یہ دکھائیں نہ دکھائیں, آپ بھی دیکھیں ویڈیو. کیوں نہیں دیکھی آپ نے ویڈیو؟ اب دیکھوں گی. گڈ. اوکے بیٹے, اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلوانا پڑتا ہے بھائیو معذرت کے ساتھ, بہرحال ایک گھر اور آباد ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.